बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक्शन न्यूज के साथ मैं हूं सना हुसैन। बगैर दुनियावी लालच के जरूरतमंद की मदद करना बड़ी नेकी है। डॉक्टर पीर सैयद गुलाम नबी शाह जिलानी समाजी कारकुन जाहिद रहीम की समाजी खिदमत लायक तहसीन है। खिदमत अवाम वेलफेयर और यूथ यूनिटी के साथ भरपूर तावन करेंगे। अब्दुल हमीद शेख सहाफियों, समाजी शख्सियात, उलमा इकराम और अवामी नुमाइंदों का मुफ्त आई मेडिकल कैंप का दौरा, कारकुनान की हौसला अफजाई। खिदमत अवाम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के बानी और चेयरमैन मुमताज समाजी कारकुन जाहिद रहीम ने यूथ यूनिटी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के इश्तराक अकीला लतीफ मेमोरियल अस्पताल नॉर्थ कराची की सरपरस्ती और ईसा लैब मलीर ब्रांच के ताउन से जश्न विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी को दोबाला करने के लिए गरीब जरूरतमंद मरीजों के लिए यूथ यूनिटी वेलफेयर के मरकजी दफ्तर शादमान टाउन मलीर मुनासिब में मुफ्त आई मेडिकल कैंप का एहतमाम किया, जिसमें तकरीबन 365 मरीजों का मुआयना किया गया। 88 मरीजों में मोतिया की तशखीस की गई। डॉक्टर अब्दुल्ला बिन जैद 77 मरीजों के अल्ट्रासाउंड किए। डॉक्टर ईसा लैब मलीर ब्रांच के सबतीन ने 49 मर्द खवातीन के हड्डियों के भुरभुरापन टेस्ट किए। डॉक्टर सबा ने जनरल ओपीडी की मेहमान खुसूसी मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट सिंध गवर्नमेंट अस्पताल सौदाबाद डॉक्टर पीर सैयद गुलाम नबी शाह जिलानी ने कैंप का इफ्तिताह किया और कैंप में दी जाने वाली तिब्बी सहूलियात का मुआयना किया। इस मौका पर उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा है कि बगैर किसी दुनियावी लालच के गरीब जरूरतमंद की मदद करना बड़ी नेकी और बाइसे अजर है। समाजी कारकुन जाहिद रहीम की बेलौस समाजी खिदमत लायक तहसीन है और यूथ यूनिटी के कारकुनान के जज्बे खिदमत खलक से भी बड़ा मुतासिर हुआ हूँ। एडिशनल डायरेक्टर महकमा समाजी बहबूद मलीर अब्दुल हमीद शेख ने भी 79वीं मुफ्त आई मेडिकल कैंप का दौरा किया और महकमा समाजी बहबूद हुकूमत सिंध की जानिब से खिदमत अवाम वेलफेयर और यूथ की यूनिटी ऑर्गेनाइजेशन को भरपूर तावन की यकीन दहानी कराते हुए कहा है कि इंशाअल्लाह आपसे राब्ता रहेगा। अंजुमन इत्तेहाद अल मुस्लिमीन प्रतापगढ़ के सदर खलीलुद्दीन कुरैशी, सेक्रेटरी मोहम्मद शबीर, यूसी 5 मॉडल के चेयरमैन वलीद हाशमी, यूसी 4 के चेयरमैन तलहा, नेशनल प्रेस क्लब कराची के सदर सीनियर सहाफी एम अरशाद खान, गुडाब प्रेस क्लब के सदर आदम सरीलू, सहाफी मीर मूसा, चन्ना अवामी प्रेस क्लब के नायब सदर अनायत कमरानी, समाजी कारकुन वसीम मुगल, मौलाना राजा अब्दुल रहीम ने भी कैंप का दौरा किया और कैंप खिदमत अंजाम देने वाले डॉक्टर्स खिदमत अवाम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के वॉलंटियर्स वसीमुद्दीन, शकील राही, सैयद आदिल नूर, मेमून इस्लाम, मोहम्मद शकील मेहरान, अब्दुल कादिर और यूथ यूनिटी के सदर हाफिज वकास, बानी माजिद शेख, मंती कमाल, अली हुसैनी, फैजान अरीब हुसैन, काशान हुसैनी, अली वारसी, इलामा हाफिज उसामा और दीगर के जज्बा खिदमत खलक की तारीफ करते हुए इनकी खिदमत को सराहा। माह विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में मिलाद कमेटी मस्जिद तैयबा सौदाबाद की जानिब से परचम कुशाई की तकरीब में मौलाना राजा अब्दुल रहीम, जुबैर इसहाक, एडवोकेट समाजी रहनुमा जाहिद रहीम, शकील राही, ताहिर शेख, अवैस अफाकी, आरिफ मुस्तफाई और अवाम की शिरकत। माह रबीउल अव्वल के चांद नजर आते ही पूरे आलम इस्लाम में खुशी की तकरीबात का आगाज हो गया। पाकिस्तान के हर शहर, गली कूचे और मसाजिद में दुरूद सलाम के नारों में परचम कुशाई और महाफिल मिलाद की तकरीबात शुरू हो गई हैं। मिलाद कमेटी जामिया मस्जिद तैयबा सौदाबाद के ट्रस्टी जुबैर इसहाक, एडवोकेट शकील अहमद राही और इनकी टीम ने हर साल की तरह इस साल भी आरसीडी ग्राउंड चौक पर माह रबीउल अव्वल के इस्तकबाल के लिए परचम कुशाई तकरीब की, जिसमें तिलावत कलाम पाक के खतीब मौलाना राजा अब्दुल रहीम, जुबैर इसहाक, एडवोकेट समाजी रहनुमा जाहिद रहीम, शकील अहमद राही, ताहिर शेख, अवैस अफाकी, आरिफ मुस्तफाटी, सैयद आदिल नूर और अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की और दुरूद सलाम और नारा तकबीर और नाते रिसालत की गूंज में परचम लहराया। राजा अब्दुल रहीम ने सीरत तैयबा बयान की। पाकिस्तान के इस्तेहकाम खुशहाली तरक्की के लिए खसूसी दुआ की गई। पंजाब इंजेक्शन स्कैंडल का मरकजी मुलजिम गिरफ्तार। पंजाब हुकूमत के ज़राए के मुताबिक इंजेक्शन स्कैंडल के मरकजी मुलजिम को फैसलाबाद से गिरफ्तार किया गया। ज़राए का कहना है कि मुलजिम इंजेक्शन को लाहौर से बाहर सप्लाई करता था और वाक़ये के बाद ये कई रोज से रूपोश था। ज़राए के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम को लाहौर पुलिस के हवाले कर दिया गया।
واضح رہے کہ اس سے قبل پنجاب انجیکشن اسکینڈل میں پولیس نے 2 ملزمان کو گرفتار کیا تھا۔ ملزم عاصم خالد کو پولیس نے فیصل آباد سے گرفتار کیا، جبکہ ایک اور ملزم بلال رشید کو عارف والا سے گرفتار کیا گیا۔ دونوں ملزمان کے خلاف ڈرگ ایکٹ کے دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ پنجاب میں جعلی انجیکشن لگانے سے بینائی متاثر ہونے کے بعد اب تک 68 مریض سامنے آ چکے ہیں۔ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے ملک بھر کے اسپتالوں اور فارمیسیز کو متعلقہ انجیکشن استعمال کرنے سے روک دیا ہے۔ نگران وفاقی وزیر صحت ندیم جان کے مطابق آنکھوں کو متاثر کرنے والی دوا کے پورے بیچ کو مارکیٹ سے اٹھا لیا گیا ہے اور اس دوا کو مارکیٹ میں فروخت کی اجازت نہیں ہے۔ بیرون ملک جتنے بھیکاری گرفتار ہوتے ہیں ان میں 90% پاکستانی ہوتے ہیں۔ سیکرٹری اوورسیز چیئرمین منظور کاکڑ کی زیر صدارت سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے سمندر پار پاکستانی کا اجلاس ہوا۔ سینیٹر رانا محمود الحسن نے اجلاس کے دوران کہا ہے کہ جاپان نے 3,40,000 ہنرمند افراد مانگے ہیں، بھارت نے 1.5 لاکھ، نیپال نے 91,000 ہنرمند جاپان بھیجے، بنگلہ دیش اور سری لنکا نے بھی ہنرمند افراد جاپان بھیجے، لیکن پاکستان سے صرف 200 افراد جاپان گئے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 50,000 انجینئر بے روزگار ہیں، جبکہ نیپال کی 3 کروڑ آبادی ہے۔ انہوں نے اپنے لوگوں کو جاپانی سکھا دی۔ سعودی عرب کی جانب سے بھی اب ہنرمند افراد کو لے جایا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کو اب سادہ لیبر نہیں، اسکالڈ لیبر چاہیے۔ سینیٹر رانا محمود الحسن نے مزید کہا کہ ہمارے 30 لاکھ افراد سعودی عرب میں ہیں۔ نیوٹیک نے سفارش تیار کر کے سعودی عرب بھیجی ہے۔ کیا تیاری کی جا رہی ہے؟ ہم نے جو پہلے پروپوزل تیار کیا تھا وہ سعودی عرب نے مسترد کر دیا۔ ہم کم از کم 50,000 افراد کو تو تربیت دے کر بھیجیں۔ 9 مئی کے دہشت گردوں کے لیے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہونی چاہیے۔ جاوید لطیف ماڈل ٹاؤن لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ نجومی تو نہیں بتا سکتے کہ ڈبل یا ٹرپل گیم ہو رہی ہے، لیکن جو عالمی فورس پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتی ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کی سہولت کاری ضرور کر رہی ہے۔ جاوید لطیف کا کہنا تھا کہ اس بار بھی نون لیگ کو انتخابات سے باہر رکھنے کی کوشش کی گئی تو اسے لیول پلینگ فیلڈ نہیں کہیں گے، قوم بھی اسے قبول نہیں کرے گی۔ 90% سمجھتا ہوں کہ جتنے قصوروار جنرل فیض ہیں اتنے ہی ذمہ دار جنرل باجوہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی ڈکشنری میں ڈیل کا لفظ نہیں ہے۔ نواز شریف ملک کی معیشت کو 22ویں نمبر پر لے کر آئیں گے۔ عوام 21 اکتوبر کو نواز شریف کی آمد پر تجدید عہد کے لیے مینار پاکستان آئیں گے۔ سپریم کورٹ متوفی کو بیٹی جائیداد کی وارث قرار، چچا کی درخواست مسترد۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے درخواست پر سماعت کی، جس میں طلہ گنگ کے رہائشی منیر حسین نے بھائی کی وفات کے بعد جائیداد کی تقسیم کا دعویٰ کیا تھا اور منیر حسین نے بھائی کی بیٹی کو سوتیلی قرار دلوانے اور وراثت کی حقدار نہ ہونے کی استدعا کی تھی۔ عدالت نے بھتیجی کو وراثت دینے کے فیصلے پر چچا کی نظر ثانی کی درخواست مسترد کر دی اور ریونیو اتھارٹیز کو فیصلے پر عمل درآمد کا بھی حکم دے دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ لڑکی طوبہ شہاب کو اس کے چچا نے زمین کے لیے مقدمے بازی میں پھنسایا۔ 17 سال تک بیٹی باپ کے گھر میں رہی، اس وقت کسی نے چیلنج نہیں کیا۔ اس مقدمے بازی کا مقصد بیٹیوں کو زمین نہ دینا اور زمین کی ہوس ہے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ایکشن نیوز۔